अलैकुम जी। आज की वीडियो में बेवलाद और औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद लोगों के लिए बड़े ख़ास मैं अमाल बताऊंगा। ऐसे ऐसे अमाल बताऊंगा जैसे रूहानी अल्ट्रासाउंड, जिससे बच्चे की जिन्स का मालूम किया जा सकता है। ये तमाम अमलियात नेक नीति से एक ख़ास किताब से दिए जा रहे हैं, बल्कि 3 किताबों से दिए जाएंगे। तमाम अमलियात आज़मूदा हैं और इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। जो बेवलाद हैं, अल्लाह अगर उन्हें औलाद अता करे तो हमें तो हमें ज़रूर याद रखें। असल ज़ात अल्लाह की है, जो किसी को चाहती है किसी उम्र में भी औलाद अता कर देती है। अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना हो, वो मायूस दिलों को भी आबाद कर देता है, खुशहाल कर देता है। ये पहला अमल रूहानी अल्ट्रासाउंड का, ये मैं सबसे पहले वीडियो के आगाज में बताना चाहूँगा। रूहानी अल्ट्रासाउंड होने वाले बच्चे की जिन्स यानी जेंडर मालूम करने का अमल है। अगर कोई शख्स ये मालूम करना चाहे कि हमला के शिकम में क्या है, तो इसे चाहिए कि बरोज दोशंबा बावक्शब बावजू होकर इतर हिना या इतर गुलाब लगाए, फिर सोते वक्त 101 मरतबा ये आयात पढ़े। ये आयात आपने पढ़नी है। इन आयात को पढ़कर एक बार ये कहे, यानी 101 बार, 101 टाइम। इन आयात को पढ़कर एक बार ये पढ़ना, ठीक है। 101 बार ये पढ़नी थी, एक बार फिर ये। इसके बाद सो जाए, किसी से कलाम ना करे, यानी बातचीत पर किसी से नहीं करनी, पढ़ने के बाद सो जाना। इंशाल्लाह बाद में कुछ शख्स जाहिर होकर ये जाहिर कर देगा कि हमला के शिकम में यानी पेट में क्या है। बड़ा खास अमल है, इंशाल्लाह करेंगे। 101 दफा इसको पढ़ना, दोबारा बता रहा हूँ, एक दफा इसको पढ़ना, तो अल्लाह का फजल हो जाएगा। आपको वैब से आगाह कर दिया जाएगा कि पैदा होने वाला मेल बच्चा या फीमेल औलादे नरीना के लिए यानी बेटी की जो ख्वाहिश रखते हैं, जिस औरत के लड़का ना हो बल्कि लड़कियां ही होती हों, जब 3 माह का हमल हो जाए, इस वक्त ये आयत कागज पर लिखकर मोम जामा करके औरत के पेट की बाएं जानब बांधें। इंशाल्लाह औलाद नरीना पैदा होगी। आयत ये है जी। इंशाल्लाह जो लिख के दे, बावजू हालत में लिख के उस औरत को दे, इंशाल्लाह ताला उस औरत के हाँ बेटे की विलादत होती है, पैदाइश होती है। ये भी अमल आजमुदा। जो बहनें भाई बेटे की ख्वाहिश रखते हैं कि अल्लाह उन्हें भी अता करे, वो एक दफा ये अमल जरूर आजमाए। होता मेरे अल्लाह का फजल, अल्लाह का करम, ये मैं दोबारा बता दूं, मायूस कभी ना हो। अल्लाह कभी भी आप पे फजल कर सकता है। हमें बहुत से ऐसे मैसेज आते हैं कि हमें बच्चे की ख्वाहिश है, बेटे की ख्वाहिश है। बेटियां भी रहमत होती हैं, जिनको औलाद नहीं है कभी, उनसे बेटियों की अहमियत पूछें। तो अल्लाह से जब भी मांगे तो उसकी रहमत और उसका फजल मांगे। ये मैं एक मजीद आपको अमल बता रहा हूँ। जो औरत स्वाय लड़की के लड़का ना जमती हो, तो हमल पर 3 महीने गुजरने से पहले, यानी ये वो 3 महीने का था, ये 3 महीने गुजरने से पहले कागज पर जाफरान और गुलाब से ये आयत को लिखे। ये आयत है, फिर इस ताबीज को हमला बांधे रहे, इंशाल्लाह मकसद हासिल होगा। अल्लाह के फजल से गले में पहनेंगे दाएं, बाजू पे बांध लें, तो जो भी बहन औलाद नरीना की ख्वाहिश रखती होगी, उसकी वो ख्वाहिश जरूर पूरी होगी। मेरा रब फजल करम करेगा। जिस औरत का बच्चा जिंदा न रहता हो, बाज औरतों का बच्चा पैदा होते इंतकाल कर जाता है या मरा हुआ पैदा होता है, उसके लिए यह अमल है। जिस औरत के बच्चे जिंदा न रहते हों, तो अजवाइन और काली मिर्च दोनों चीजों पर 2 शंबा की दोपहर को हर बार दुरूद शरीफ पढ़कर सूरज शमस 40 बार पढ़े और हर मरतबा इस पर फूंकता जाए। रोजाना इसको वो औरत जिसके बच्चा जिंदा ना रहते हों, सुबह के वक्त 5 काली मिर्च या 3 काली मिर्च और जरा सी अजवाइन खा लिया करें, जब तक के बच्चा का दूध ना छूटे। अल्लाह के फजल से पैदा होने से पहले भी अमल शुरू करेंगे, बच्चा जिंदा पैदा होगा, बाद में भी इसको करते रहेंगे, तो इंशाअल्लाह फायदा होगा।
یہ بھی میں ایک بات بتا دوں، جب بچہ پیدا ہو تو کوئی بھی گھر میں ہو، کیونکہ ماں جب بچہ جنتی ہے اس کے بعد وہ اس حالت میں نہیں ہوتی کہ قرآن پاک پڑھ سکے، تو کوئی بھی گھر والا، شوہر بھی بلکہ، سورہ یاسین روزانہ اس گھر میں صبح کے وقت نماز فجر کے بعد تلاوت کرے، بچے کو پیدا ہونے کے بعد پھونک مارے اور پیدائش سے پہلے بیوی کو دم کرے، انشاءاللہ تعالی بچہ محفوظ رہے گا۔ یہ خاص عمل ہے، عام نہیں ہے۔ جب آپ کریں گے پھر ہی آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کی کتنی طاقت ہے۔ جن کے حمل گر جاتا ہو ان کے لیے عمل ہے۔ اگر کسی عورت کو اپنا حمل گرتا ہوا محسوس ہوتا ہو اور خون جاری ہو گیا ہو تو فوری طور پر باوضو حالت میں سرخ رنگ کا دھاگا لے کر عورت کے قد کے برابر الٹے پاؤں کی انگلی سے سر تک ناپ کر اس پر 7 مرتبہ یہ پڑھے۔ پڑھنے کے بعد دھاگے پر ایک گرہ لگائے، اس طرح 7 گرہ لگائے اور ہر گرہ پر 7 مرتبہ پڑھے، پھر دھاگا حاملہ کی کمر میں باندھ دے، انشاءاللہ تعالی حمل قائم رہے گا اور ہرگز نہیں گرے گا۔ یہ بھی بڑا طاقتور عمل ہے۔ جن کے حمل گر جاتا ہو ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ جیسا کہ ویڈیو کے آغاز میں نے بتایا تھا کہ یہ عام اعمال نہیں بتائے جاتے، اور یہ اللہ کے یا خاص عاملین کے یہ عملیات اس چینل پہ دیے جاتے ہیں، تو حضرت بابا فرید الدین مسعود بن شکر چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد ہے کہ اگر کوئی عورت اولاد سے محروم ہو تو اس کو یہ نقش لکھ کر 7 روز پلایا جائے، اگر حکم خدا سے بیٹا نہ ہو تو قیامت میں میری دامن گیرو۔ تو یہ وہ عمل ہے، اس کو کئی طریقوں سے کیا جاتا ہے، کسی انسان کی حاضری کے لیے بھی اسے کیا جاتا ہے۔ تو جب آپ کریں گے انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ یہ بہت سی کتب میں اس وقت یہ مجرب عملیات و تویزات کلندری کتاب میں سے دیا جا رہا ہے، انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ عورت بانجھ نہ رہے، جو کوئی عورت بانجھ ہو روزے پر اس آیت کریمہ، یہ آیت کریمہ کو دعا کر انگوٹھی ہاتھ میں پہنے اور آدھی رات کو اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھ کر اس آیت کریمہ کو 11 مرتبہ بعد حارت خلوص دیے سے بلا جو ہے وہ روز بلا ناوا 40 دن تک پڑھا کرے، یعنی کسی دن ناوا نہیں لانا، صرف ناپاکی کے دن نکال دینے۔ خدا چاہے گا تو درمیان 40 روز کے حمل رہ جائے گا۔ بہت مجرب ہے۔ کتاب کا نام مہر سلیمانی ہے، جس میں سے یہ عمل دیا جا رہا ہے۔ بانجھ پن کے لیے بہترین علاج ہے، یہ روحانی علاج ہے۔ جتنے میں مال بتا رہا ہوں یہ عام نہیں ہے، یہ سمجھ لیں کہ یہ انسان کے لیے جو مایوس ہو چکے ہوتے ہیں ان کے لیے ایک روشنی کی کرن ہے۔ ہمیں بہت سے ایسے دعاؤں بڑے میسیجز بھی آتے ہیں کہ جن کا اگر جہاں ذکر کیا جائے تو ویڈیو میرا خیال ہے 10 گھنٹے کی پنج ہے، تو آپ بھی انشاءاللہ عمال کریں گے، آپ بھی ہمیں پھر ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں گے، یہ ہمارا دعویٰ ہے۔ باقی ہم سے اجازت ضرور لے لیا کریں عمال کی۔ اجازت کا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، اگر پہلے کیا ہے وہ ہے تو کافی ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی سبسکرائب کر دیں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکی داد پوری کر دے، اور کچھ سوال ہو تو کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ فضل فرمائے، سب کو اولاد کی نعمت عطا کرے، آمین۔